अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 1 मार्च है और दिन है जुमे का। आज पार्लियामेंट हाउस में एक और हंगामा खेज इजलास हुआ जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब का मरहला आज शुरू हुआ। आज दूसरा दिन था कौमी असम्बली के इजलास का और पहले दिन की तरह दूसरा दिन भी आज हंगामा खेज रहा, क्योंकि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो कर दिखाया जो पहले से वो ऐलान कर रहे थे कि ये असम्बली वो नहीं चलने देंगे जो फॉर्म 47 की है, बल्कि फॉर्म 45 वाली असेंबली ही चलेगी। और उसका हमने अमली मुजाहरा देखा उस वक्त जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं नवाज शरीफ, वो सिर्फ 2 मिनट भी नहीं बैठ सके अपनी नशिस्त पर और उसके बाद उन्हें जाना पड़ा। इसके साथ शहबाज शरीफ तकरीबन 1.5 मिनट बैठे, आसिफ अली जरदारी अपनी नशिस्त पर नहीं बैठे स्पीकर के इंतखाब के दौरान ही, और यूं ये तीनों जो बड़ी शख्सियात थी वो मजबूर हुई कि वो जल्द से जल्द ऐवान में से चली जाएं। ये सब कुछ हुआ कैसे, और इस मौके के ऊपर जो इंतखाब था और जो अंदर मनाजिर थे जो नहीं टीवी के ऊपर दिखाए गए, उन तमाम मनाजिर के बारे में आपको आगाह करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक नहीं किया तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास लेटेस्ट अपडेट्स आती जाए। आज वक्त था दिन सुबह 10 बजे का कि 10 बजे पार्लियामेंट हाउस का इजलास होगा, लेकिन बदस्तूर हमेशा की तरह वो जो ताख़ीर से शुरू हुआ इजलास और 10:45 पर ये इजलास शुरू हुआ। जैसे ही इजलास शुरू हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है पार्लियामेंट में, उसके अरकान खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि हमें पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात करने दी जाए, लेकिन स्पीकर ने कहा कि पहले हम पूछ लेते हैं क्या किसी का कोई हल्फ तो नहीं रहता, कोई नई अरकान असम्बली आए हैं नहीं आए। उसके बाद ये कहा गया कि हमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब करना है, प्रोसेस शुरू करने दिया जाए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs वो नशस्तों पर खड़े हो गए और उन्होंने ये कहा कि जब तक ये मसला हल नहीं किया जाता जो मखसूस नशस्तों का है, तब तक ये ऐवान नहीं चल सकता। बाकायदा तौर के ऊपर फिर पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात करने का मौका मिला उमर अयूब खान को। उमर अयूब खान ने तकरीर की, उनसे बात नहीं हो रही थी क्योंकि उनका गला ख़राब था। तो उन्हें कहा स्पीकर ने कि आपका गला ठीक नहीं है तो आप पहले गला ठीक कर लें। तो उन्होंने कहा कि ये गला आपने नारे मरवा कर इतना जो है वो ख़राब करवा दिया है, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर ये गला ख़राब क्या है, ये अगर कट भी जाए तो तब भी हम बात करते रहेंगे और अपने हुकूक की जंग लड़ते रहेंगे। और फिर उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि हाउस मुकम्मल नहीं है और ये कैसे चलाया जा सकता है। आइन ये कहता है कि जब तक हाउस मुकम्मल ना हो तो प्रोसेस आगे नहीं बढ़ सकता। हमारी मखसूस नशिस्तें हैं जो नहीं दी जा रही, ना कौमी असम्बली में ना सूबाई असम्बलियों में, और फिर उसकी तैयारी हो रही है कि स्पीकर का इंतखाब हो रहा है, सदर का इंतखाब होने जा रहा है, सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है, लेकिन हम जो मखसूस नशिस्तें हैं वो हमें नहीं दी जा रही। लिहाजा उन्होंने कहा कि हम सिर्फ और सिर्फ इंसाफ चाहते हैं। हमारी पार्टी का नाम तहरीक इंसाफ है, लेकिन इसके बावजूद तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो पार्टी है उसके साथ इंसाफ नहीं किया जा रहा। उमर अयूब खान ने यह कहा कि एक जो शख्स है इस पूरे पार्लियामेंट में जो इस इक़्तिदार का और पावर का हकदार है वो है कैदी नंबर 804। उन्होंने कहा कि ये जो तमाम लोग यहाँ पर बैठे हैं फॉर्म 47 वाले, ये अजनबी हैं, दे आर स्ट्रेंजर्स, इनका कोई ताल्लुक नहीं है यहाँ पर बैठने का, लेकिन इनको फिर भी बैठने की इजाज़त दी जा रही है। उन्होंने कहा कि इनको निकाल दिया जाए और सिर्फ फॉर्म 45 के मुताबिक जो MNAs हैं उनको उनका हक दिया जाए, उन्हें यहाँ पर बैठने का मौका दिया जाए। और ये कहा गया कि इमरान खान जो है वो इस हकीकी जो फॉर्म 45 के मुताबिक हकदार हैं इक़्तिदार के, लेकिन उन्हें यहाँ पर नहीं रखा। आज फिर वहाँ पर तमाम जो PTI के MNAs थे वो फिर इमरान खान की तस्वीर लेकर आए। उन्होंने बिल्कुल डाइस के ऊपर वहाँ पर जो उनके बेंचेस थे वहाँ पर उन्हें लगाई और वो हर मौके के ऊपर न सिर्फ नारे लगा रहे थे, जब वोट पोल करने आते थे तब भी नारा लगाते थे, और जब वो वापस वहाँ से रवाना होते थे तब भी नारा लगाते थे, और इमरान खान के हक़ में शदीद नारेबाजी की गई आज भी पार्लियामेंट में। इस दौरान जो राना तनवीर थे मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने खड़े होकर बात करने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही वो खड़े होकर बात करते थे तो वोट चोर के नारे लगते थे और फिर उन्हें मजबूरन बैठ जाना पड़ता था। इस दौरान हुआ ऐसा कि फिर ये बताया गया कि स्पीकर ने रूलिंग दी। उन्होंने कहा कि जो भी MNAs नोटिफाई कर दिए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, वो MNA होंगे और किसी को पसंद हो या ना हो, लिहाजा वो MNA रहेंगे। हमने उसके मामले पर नहीं जाते क्योंकि ये मामला इलेक्शन कमीशन का है और
الیکشن کمیشن نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ کون کامیاب امیدوار ہے اور کون نہیں ہے. بہرحال انہوں نے رولنگ دے دی. اس کے بعد ہوا یوں کہ پھر اسپیکر کا انتخاب شروع کر دیا گیا. پی ٹی آئی نے سب سے پہلے آ کر بالکل جو ایجنڈے کی کاپیاں تھی وہ پھاڑ دی, بھرپور احتجاج کیا اور یہ کہا کہ ہمیں ہمارا حق دیا جائے اور جو فارم 47 کے مطابق جن کو کامیاب قرار دیا گیا ہے انہیں باہر نکالا جائے. لیکن کیونکہ انتخاب کا مرحلہ شروع ہو گیا, اسپیکر ایاز صادق اور جو ڈپٹی اسپیکر ہیں ان کے درمیان مقابلہ تھا. اسپیکر ایاز صادق اور اسپیکر جو کینڈیڈیٹ تھے پی ٹی آئی کی طرف سے عامر ڈوگر, ان کے درمیان مقابلہ تھا. پھر ووٹنگ کا عمل شروع ہوا. الفابیٹیکلی حروف تہجی کے اعتبار سے تمام جو ایم این ایز تھے وہ آتے تھے, اپنا ووٹ کاسٹ کرتے تھے. اس دوران دلچسپ صورتحال بھی پیدا ہوئی جب جو مسلم لیگ نون کے انجم عقیل خان تھے, انہوں نے جب نواز شریف آئے تو انہوں نے نعرہ لگانے کی کوشش کی تو وہ ان کی آواز کم تھی تو انہوں نے نعرہ لگایا شیر. تو پھر پی ٹی آئی کے جو ارکان تھے ان کو زیادہ شور اور زیادہ قوت کے ساتھ انہوں نے کہا چور چور جب نواز شریف آئے. تو بہرحال اس طرح کی صورتحال ہر تھوڑی دیر کے بعد ہو جاتی تھی. جیسے ہی نواز شریف داخل ہوئے تو صرف 2 منٹ وہ بیٹھ سکے اپنی نشست پر, کیونکہ ان کے بیٹھتے ہی پی ٹی آئی کے جو ارکان قومی اسمبلی تھے انہوں نے شدید نعرے بازی کی. انہوں نے کہا کہ دیکھو دیکھو کون آیا, چور آیا چور آیا. اور اس دوران پھر جو مسلم لیگ نون کے ایم این ایز تھے انہوں نے بمشکل انہیں کور کیا ہوا تھا اور انہیں ان کا حصار بنایا ہوا تھا کہ وہ کوئی بھی یہ جو نعرے بازی ہے یہ نواز شریف کے سامنے نہ ہو. لیکن کیونکہ پورا ایوان جو ہے وہ مچھلی منڈی بنا ہوا تھا, بھرپور احتجاج کر رہے تھے پی ٹی آئی کے ایم این ایز, اور وہ جو ہم بات سنتے تھے کہ شاید ایوان نہیں چل سکے گا, وہ بالکل عملی مظاہرہ اس کا دیکھا ہم نے کہ جب ہر کوئی کوشش کر رہا تھا کہ وہ انگیج نہ ہو پی ٹی آئی کے ایم این اے کے ساتھ اور اپنا کام کر کے اور پتلی گلی سے نکل جائے. اور ایسا ہی ہوا کہ نواز شریف 2 منٹ اپنی نشست پر بیٹھے, پھر نواز شریف کا نام پکارا گیا کہ وہ ووٹ کاسٹ کر لیں. وہ آئے, کھڑے ہوئے, انہوں نے اپنا پولنگ بوتھ پر گئے. وہاں پر ان کے پاس شناختی کارڈ بھی نہیں تھا, اس کے باوجود انہیں جو ہے وہ ان کی انٹری کر دی گئی, انہیں بیلٹ پیپر دے دیا گیا. اور وہ پھر جب ووٹ کاسٹ کرنے بالکل اوپر اسپیکر کے جو ڈائس ہے اس کے پاس آئے تو وہاں پر پھر پی ٹی آئی کے ایم این ایز نے ووٹ چور کی نعرے بازی کی اور پھر نواز شریف وہیں سے روانہ ہو گئے اور مجموعی طور کے اوپر 3 منٹ سے زیادہ وہ ایوان میں نہیں رکے. اس کے بعد پھر آصف علی زرداری آئے. آصف علی زرداری اپنی نشست پر بیٹھے ہی نہیں بلکہ فوراً ہی ان کا, کیونکہ ایک سے جلدی نام آتا ہے تو جلدی آئے اور نام کا پکارا گیا. انہوں نے بیلٹ پیپر لیا, ووٹ کاسٹ کیا اور پھر وہ بھی وہیں سے روانہ ہو گیا. اور اس کے بعد پھر شہباز شریف آئے. شہباز شریف جب آئے تو اس موقع کے اوپر جو مسلم پی ٹی آئی کے تمام ایم این ایز تھے انہوں نے نعرے بازی شروع کر دی اور نعرے بازی کرتے ہوئے شہباز شریف کو انہوں نے مجبور کیا کہ شہباز شریف بھی زیادہ دیر اپنی نشست پر نہ بیٹھ سکیں. تقریباً 1 منٹ اور 30 سیکنڈ شہباز شریف اپنی نشست پر بیٹھ سکے اور اس کے بعد انہیں بھی وہاں سے فوراً روانہ ہونا پڑا, کیونکہ بھرپور نعرے بازی کر رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز اور یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ جلد سے جلد جو ہے وہ رہا کیا جائے عمران خان کو اور جو ووٹ چور ہیں انہیں ایوان سے باہر نکالا جائے. شہباز شریف جب آئے تو جو ایک مسلم لیگ نون کے جو ایم این اے تھے انہوں نے گھڑی نکال کے یوں دکھانے کی کوشش کی پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو. تو اس کے بعد پھر تمام جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز تھے انہوں نے جوتے نکال لیے اور جوتے وہ شہباز شریف کی طرف موڑ دیے اور یہ ساتھ میں وہ یوں اشارے بھی کر رہے تھے کہ شہباز شریف کی طرف جوتے دکھا کر وہ یوں ان کی طرف اشارے کرتے رہے. اور بہرحال اس دوران جو ہے وہ سخت جو ہے وہ وہاں پر نعرے بازی کی گئی پی ٹی آئی کے ایم این ایز کی طرف سے. اور یوں جو تمام جو لیڈرشپ ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی وہ 3 منٹ سے زیادہ نہیں رک سکی اس ایوان میں, جب پورے دن کی تمام تر پروسیڈنگز تھی وہ چلتی رہیں. اسپیکر کا انتخاب ہوا اور اسپیکر کا انتخاب میں جو مسلم لیگ نون کے حمایت یافتہ کینڈیڈیٹ تھے ایاز صادق, انہیں 199 ووٹ ملے, جبکہ پی ٹی آئی کے جو ایم این اے تھے اور کینڈیڈیٹ تھے اسپیکر کے لیے عامر ڈوگر, انہیں 91 ووٹس ملے. لہٰذا مجموعی طور کے اوپر یہ تمام جو کینڈیڈیٹس تھے انہوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا. اور جو اس موقع پر ایک اہم بات یہ تھی کہ علیم خان جو پی ٹی آئی چھوڑ کر گئے ہیں, جیسے ہی وہ ان کا نام پکارا جاتا تھا تو لوٹے لوٹے کے نعرے لگتے تھے. جیسے ہی وہ اوپر ڈائس پر آتے تھے ووٹ پول کرنے, پھر لوٹے لوٹے کے نعرے لگتے تھے. لہٰذا یہ وہ ایوان تھا جو مچھلی منڈی بنا رہا. آج دوسرا دن تھا ایوان کا, اور آج بھی ہم نے دیکھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جو تمام ایم این ایز تھے انہوں نے بھرپور طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا اور وہ اپنی جو مطالبات ہیں وہ کرتے رہے. اس دوران جو بہت سی انہیں اس دوران جو رانا تنویر تھے وہ
उन्होंने लपकने की कोशिश की, जाने की कोशिश की इनकी तरफ, PTI के MNAs की तरफ, लेकिन उन्हें जो मुस्लिम लीग नून के वहाँ पर रहनुमा थे उन्होंने रोक लिया और ये कहा कि वो ऐसा ना करें और इस तरफ जो लड़ाई झगड़ा है वो ना हो। एक और अहम बात थी, महमूद खान अचकज़ई ने खिताब किया और उन्होंने ये कहा कि ये जो पूरा मामला है, जब तक धांधली ज़्यादा जो लोग हैं वो इस इजलास में होंगे वो ऐवान नहीं चल सकेगा। उन्होंने खिताब किया और ये कहा कि जो तमाम तर ये किया जा रहा है, उन्होंने तजवीज़ दी कि बैठें PTI के लीडर और इसके साथियों को तमाम को रिहा किया जाए। उन्होंने इमरान खान और PTI के तमाम जो लीडरशिप है उन्हें जो है वो रिहा करने का मुतालबा किया। राना तनवीर और उमर अयूब के दरमियान भी जो है वो आपस में फ़िक्रबाजी हुई। राना तनवीर ने भागने की कोशिश की उमर अयूब की तरफ, लेकिन उन्हें जो लीगी MNA थे उन्होंने रोक दिया। इस दौरान जो महमूद खान अचकज़ई ने जो अहम बातें की, उन्होंने कहा कि बहुत सारे सियासी कारकुनों ने जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, इन्हें हीरोज़ डिक्लेयर किया जाए। उन्होंने कहा कि आज सारी पार्टियां वादा दें कि पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगा। 1 अरब रुपए लोगों से लिए, 1 अरब रुपए लोगों से लिए गए और उन्होंने कहा कि जिस अंदाज में पैसे लिए गए उन्हें उन तमाम अफसरान के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान हमारा मुल्क है, आएँ सब तौबा करें और जो तमाम इदारे हैं वो अपनी अपनी हुदूद में रहकर काम करें। उन्होंने कहा कि इस ऐवान में मौजूद लोग काबिल लोग हैं, पाकिस्तान एशियन टाइगर बन जाएगा। अवाम ने PTI को वोट दिया है तो इसको बदलना पाकिस्तान से गद्दारी होगी। ये कहा जो महमूद खान अचकज़ई हैं। उन्होंने कहा कि आपने ओहदे तो बांट दिए थे कि फ़लाँ वज़ीर-ए-आज़म होगा, फ़लाँ सदर होगा। उन्होंने कहा कि बहुत सारे जजेस हैं मार्शल लॉ की मुखालफत की और नौकरियों से गए, लेकिन उन्होंने अपने उसूलों पर जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। उन्होंने कहा कि करारदाद पास की जाए कि जिन जजों ने आइन का दिफा किया और आइन के हीरोज़ डिक्लेयर किए जाएँ, और जिन जजों ने जर्नलों या मार्शल लॉ की हिमायत की उनसे तनख्वाहें वापस ली जाएँ। ये भी कहा जो महमूद खान अचकज़ई हैं। उन्होंने कहा कि लोग इस ऐवान को बकरा मंडी बनाना चाहते हैं, जो बिकता है वो वफादार है, जो नहीं बिकता उन्होंने कहा वो गद्दार है। उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ वोट को इज्जत देने की बात करते थे। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो है तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उन्हें बैठकर बात करने की ज़रूरत है कि वो बैठें और इन तमाम मसाइल का हल निकालें। लेकिन आज फिर हमने देखा कि ऐवान जो है उसमें तमाम तर प्रोसीडिंग्स जो हैं वो इस लड़ाई झगड़े की ही नज़र रही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MNAs थे उन्होंने भरपूर तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया और ये मुतालबा किया कि फौरी तौर के ऊपर तमाम जो फॉर्म 45 के मुताबिक MNAs हैं, कामयाब होने वाले लोग हैं, उन्हें कामयाब करार दिया जाए। आज के व्लॉग में इतना ही। थैंक यू सो मच।